बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऐसी जमात जिसके बारे में कहा जाता है कि उनको सबसे ज़्यादा आसान गवर्नेंस मिली, उसने अपने लिए बहुत सारे महाज खड़े कर लिए हैं। मुझे याद पड़ता है शहबाज शरीफ साहब कहा करते थे कि एक पेज में सारे के सारे इदारे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उतनी सपोर्ट मिली है कि जितनी गालिबन ही किसी जमात को अपने इक़्तिदार के मौके के ऊपर मिली हो। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अभी हाल में बहुत सारे महाज खोल लिए हैं जिन महाजों को अवॉइड किया जा सकता था या बेहतर तरीके से सॉल्व किया जा सकता था, सिर्फ डिस्कशन ना करने की वजह से, सिर्फ इस बात की वजह से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती रही कि जो वो कर रही है बस वही दुरुस्त है, चाहे वो दुरुस्त हो, डिस्कशन ना होने की वजह से मामला खटाई में पड़ता हुआ नजर आया। ये बात सिर्फ और सिर्फ मैं नहीं बल्कि अब ऑपोजिशन की तरफ से भी सुनाई देने लगी है। एक तरफ ऑपोजिशन के साथ चपकलिश, तनाव और जबानी जंग तो जारी ही थी, ये तो पहले दिन से ही जारी थी, लेकिन अब पाकिस्तान के मीडिया के साथ भी और इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ भी एक जंग बढ़ती हुई नजर आ रही है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ जिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर को 2020 जनवरी के अंदर इमरान खान साहब ने खुद रखा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तजवीज नाम थे, शहबाज शरीफ साहब के पास लेकर गए लीडर ऑफ ऑपोजिशन के तहत, तो उन्होंने उस नाम को अप्रूव किया। ये वही सुल्तान सिकंदर राजा हैं जिनके बारे में आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वुज़रा से सख्त बातें सुनने के अलावा और कोई बात नहीं मिल रही। 10 सितंबर को वजीर रेलवे आजम सवाती साहब ने सेनेट की कायमा कमेटी में खड़े होकर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बारे में बहुत ज्यादा सख्त बातें कही। इसके अलावा फवाद चौधरी साहब का अभी रीसेंट एक ट्वीट भी सामने आया जिसमें उन्होंने ये बात वाजे कर दी कि हम इदारे के बारे में कुछ नहीं कह रहे, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में कुछ नहीं कह रहे, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान के साथ हम लोगों को शिकायत जरूर है। इसके साथ साथ बाकी वुज़रा की स्टेटमेंट्स इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से अब इस तरफ जा रही हैं कि ऐसा लगता है कि हुकूमत यानी एग्जीक्यूटिव वर्सेस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान होता हुआ नजर आ रहा है और इसके बड़े दूर रज नताइज हैं। और नताइज के अंदर वुज़रा के खिलाफ आर्टिकल 163 के तहत कार्रवाई भी हो सकती है और ये कार्रवाई जो है अल्टीमेटली हुकूमत वर्सेस इलेक्शन कमीशन का एक और रुख सामने लेकर आ सकती है। इलेक्शन कमीशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो सुप्रीम कोर्ट में लेकर जाए गए और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत के इन तहफ़्फ़ुज़ात को रद्द कर दिया है। आने वाले इंतखाबात के अंदर साफ शफाफ इंतखाबात का दावा करने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या साफ शफाफ इंतखाबात करवा सकेगी जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो आर्टिकल 163 I1G के तहत उनके वुज़रा को जो कि बहुत ज्यादा बयानबाजी कर रहे हैं उनके खिलाफ कोई एक्शन भी ले सकती है। ये बात जितने महाज़े खुलने वाली बात है, ये एक ऑपोजिशन की सीनियर रहनुमा शेरी रहमान साहिबा भी कहते हुए सुनाई दी। जरा वो सुनिएगा, उसके बाद फिर मजीद बात करते हैं। कोई बात नहीं होती कि आप आईनी इदारों को मुतनाज़ा कर दें और अगर हम नहीं जीत रहे, ये बात है वाज़े, अगर हम नहीं जीत रहे तो हम किसी और को जीतने नहीं देंगे और खेलने नहीं देंगे। ये चाहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड ना हो और ये प्लेइंग फील्ड को ये प्री पोल रिगिंग का शाखसाना है और ये इस तरह की जो बुलडोजिंग हो रही है इदारों की, जमहूरियत की, पॉलिटिकल पार्टीज की और कवानीन की, हम इसको भरपूर तरीके से ऑपोजिशन मुस्तरद करती। पैसे लेने के इल्जामात, झुकाव के इल्जामात, PMLN के रहनुमाओं से इंस्ट्रक्शंस लेने के इल्जामात, ये तमाम के तमाम इल्जामात जो हैं वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर लगा दिए गए। ये कैसे अफसर हैं जिसका मैं पहले भी कह चुकी हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से नाम गया था। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में एक और इमेज जो जाने लगा है वो ये है कि गालिबन किसी भी ब्यूरोक्रेट से इनकी नहीं बनती है। बहरहाल इस हवाले से बात करेंगे और साथ ही साथ एक और महाज जो अभी खोल लिया है पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से, वो भी एक इशू है जो कि इस तनाजुर में देखा जा रहा है कि गालिबन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी के साथ भी चलना नहीं चाह रही। क्या ये बात दुरुस्त है या ये एक इमेज बिल्ड किया जा रहा है ऑपोजिशन की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमेज को खराब करने के लिए? इस हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवा दूं। फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है। बहुत शुक्रिया कुंडी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। अमजद अली खान न्याजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है। बहुत शुक्रिया अमजद साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। लास्ट बट नॉट लीस्ट राना तनवीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, PMLN के सीनियर रहनुमा है। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने भी ज्वाइन किया। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और हुकूमत से ही शुरू करेंगे।
बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले कुछ मामलात आपके सामने रखे, बिलखुसूस इलेक्शन के हवाले से शफाफियत की तरफ जाने की बजाय चपकलिश बढ़ती चली जा रही है। अमजद खान न्याजी साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ ही सवाल लेकर आऊंगी। कह रहे थे बड़ा आसानी से मामला चल रहा था, स्मूथ सेलिंग हो रही थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपने पांव पे खुद कुल्हाड़ा मारने का शौक हुआ और इतने सारे जो है वो फ्रंट्स खोल लिए। आप इस बात से इत्तफाक करते हैं? आप समझते हैं कि ये तमाम मामला जो बिखरते हुए नजर आ रहे हैं ये बड़े खुश उसलूबी से सॉल्व किए जा सकते थे? एक स्टांस आया है गवर्नमेंट का कि जी जिसके ऊपर बहस की जा सकती है, ये नहीं है कि बहस भी नहीं की सकती, बहस हो सकती है। और देखिए, जैसा कि कहा फवाद चौधरी साहब ने भी कहा कि हमेशा आप ना जैसे सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर आप कभी भी डिबेट नहीं कर सकते। हाँ, जब भी फैसला उनका जो आएगा सुप्रीम कोर्ट का, उस पर आप डिबेट कर सकते हैं, उस पर फॉर एंड अगेंस्ट जो है अपने आर्गूमेंट्स कर सकते हैं। तो ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है जिसको हम कहें कि इसमें कोई खुदा न खास्ता वो चाय की प्याली में तूफान तो नहीं आए। बहस है साहब, आप लोग मामला सुप्रीम कोर्ट में ले जाते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ बयानात आ रहे होते हैं, वज़रा के बयानात आ रहे होते हैं। इसके ऊपर अगर इलेक्शन कमीशन चाहे तो आर्टिकल 163 I1G के तहत वज़रा के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। ये मामला अभी बड़ा नजर नहीं आ रहा, लेकिन आपको लगता है कि मामला इतना ही छोटा रहेगा जितना आप समझ रहे हैं? का जिक्र करिए तो आपके लिए पूरा मवाद भी चाहिए ना। ऐसा कौन सा खुदा न खास्ता कोई अगर बयान आ गया है तो उस पर कोई उनको काबिले ताज़ीर है या उनको कोई एक्सप्लेनेशन दी जा सकती है? डिबेट है, चल रही है, इसके ऊपर मैं नहीं समझता कि इतना बड़ा कोई इशू है। हमेशा इलेक्शन कमीशन को भी चाहिए कि अपने वो अमाल देखे, आर्टिकल जिसके नीचे उसने इलेक्शन कराना है तो उसकी भी तो अपनी जिम्मेदारी है ना। राणा साहब की तरफ चलते हैं। राणा साहब, एक इल्जाम बड़ा बबांगे दोहल लगा। इलेक्शन कमीशन तो डिबेट है, 219 के तहत उसने इलेक्शन कराने हैं ना। मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ अमजद साहब। राणा साहब, बड़ा बबांगे दोहल और खुले लफ्जों के अंदर इल्जाम लगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कुछ जमातों के अंडर या उनके कहने पर चल रहा है, बिलखुसूस चीफ इलेक्शन कमीशन। पूरे इदारे के बारे में बात नहीं की गई, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर बारहा ये इल्जाम लग रहा है और डायरेक्ट ये भी कहा गया कि PMLN से वो मुख्तलिफ औकात में सरबराही ले रहे हैं या फिर उनसे गाइडेंस ले रहे हैं या फिर उनसे इंस्ट्रक्शंस ले रहे हैं, उसको जो भी आप नाम ले दीजिए। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून किसी तरीके से चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कोई इंस्ट्रक्शंस जारी कर रही है? देखिए, मैं समझता हूँ कि अमजद खान बड़े समझदार और बैलेंस और उनको पता है और बड़ा अच्छा कंडक्ट करते हैं, लेकिन इस वक्त मैंने देखा कि जो बयान कर रहे थे, बॉडी लैंग्वेज थी साथ नहीं दे पा रही, क्योंकि किसी और तरह का ये शख्स है कि नहायत ही ये गैर मुनासिब कि ये डिबेट चलती रही थी कौन सा प्याली में तूफान, ये कहीं नहीं है। देखिए, कोई चीज़ अगर आती है तो आप कह सकते हैं, कोई क्रिटिसिज्म आ सकता है कि जी वहाँ पे अपना रोल अदा किया, लेकिन उनका ये जो थे इतराज़ात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे जी। वो सबसे बड़ा स्टेक जिसने इलेक्शन कराने, साफ शफाफ इलेक्शन। गवर्नमेंट ने तो कराने नहीं, तो केयर टेकर गवर्नमेंट होती है, ना ये होंगे ना कोई और होगा, वो तो इलेक्शन होगा। तो मैं समझता हूँ कि उनकी जो बातें थी, जो तफजात थे, उनको सुनना चाहिए था, गवर्नमेंट को बड़े ठंडे दे और उनको दूर करनी चाहिए थी। अगर वो प्रैक्टिकली जो उनकी अगर बात में वजन होता तो ना करते, अगर कोई ये समझते उनको समझा सकते तो कर लेते, चलो नहीं हो। ऐसा अदारा जिसने इलेक्शन कराने, पहले ही हमारे इलेक्शन आज तक जितने भी हुए हैं वो कंट्रोवर्सी चलती रही है। कंट्रोवर्सी को ख़त्म करने के लिए, उस नॉन एक्सेप्टेबिलिटी को ख़त्म करने के लिए, जो इलेक्शन रिजल्ट की नॉन एक्सेप्टेबिलिटी है, ये इन्होंने प्रपोजल पेश की है। और उस अदारे को जिसने इलेक्शन कराना, अगर उसको ही ये ऐसा कर दें, उसकी हैसियत ही ख़त्म कर दें। अब मैं जो दो इनके पॉइंट लगे हैं, ठीक है, बात करते, लेकिन उन्होंने जो कहा है, इन्होंने उन पे इल्ज़ाम लगाया है कि इन्होंने पैसे लिए हुए हैं। दूसरा ने इल्ज़ाम लगाया कि कहा है कि हम इलेक्शन कमीशन की को आग लगा दें। अमजद खान न्याजी साहब, मैं पुंडी साहब की तरफ जाने से पहले क्विकली, राणा साहब कह रहे हैं कि ये जो स्टेटमेंट आई है जलाओ घिराओ
توڑ دو, اس ٹائپ کی سٹیٹمنٹس کو تو کم از کم کنڈیم کرنا چاہیے. آپ کنڈیم کریں گے اس طرح کی سٹیٹمنٹس کو ایک ادارے کے خلاف یا ایون چیف الیکشن کمشنر کے خلاف؟ ایسی ویسے میں اپنی جو ذاتی رائے ہے, کبھی بھی انسان کو ایموشنل نہیں ہونا چاہیے. ہاں, میں نے جیسے پہلے کہا کہ آپ کسی بھی فرد کا ادارے پہ تو آپ کرٹیسزم کرنا مناسب نہیں, کیونکہ ادارے تو غلطیاں نہیں کرتے, افراد کرتے ہیں. تو فرد پہ ہمیشہ کرٹیسزم بھی ہوتا رہا ہے, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اتنے ہارش ورڈز اس موقع پہ استعمال کرنے چاہیے. بالکل رانا صاحب کی ایک بات میں, جسے اصل چیز ہے کہ ای وی ایم مشین ہے اور اوورسیز پاکستانیز کو حق دینا ہے. نئے نظام کے اندر جو نئے ریفارمز آ رہی ہیں, اس میں اصل چیز ہم نے اس پہ اوپر ڈیبیٹ کرنا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں گورنمنٹ جو ہے اس پہ فوکس ہے کہ کسی طریقے کے ساتھ ہم ایسا سسٹم لائیں, کیونکہ جتنے بھی الیکشن پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں ہوئے ہمیشہ متنازع رہے ہیں. رائٹ. تو اس کو ختم کرنے کے لیے ہم شفافیت کی طرف تبھی جا سکتے ہیں کہ ہم ایسے ریفارمز لے کے آئیں جس میں پاکستانیوں کو اپنا حق ملے, اور جو اوورسیز پاکستانیوں کو بھی اپنے ووٹ دینے کا حق ملے. اصل چیز ہے ڈیبیٹ تو اس پہ ہونی چاہیے. باقی میں نے اس لیے کہا کہ باقی چیزیں ثانوی ہیں. میرے ساتھ جتنے بھی ابھی ای وی میرے ایم کی ڈیبیٹ محترم پر ہیں جانے رانا لگے ہیں, صاحب, لیکن نیازی صاحب آپ کی جو کنڈمنیشن ہے نا یہ بڑی امپورٹنٹ تھی. رانا صاحب نے وجہ فرمایا کہ ایٹ لیسٹ اس طرح کے بہت زیادہ اوور زیلس قسم کے اور بہت زیادہ اوور ایموشنل قسم کے جو سٹیٹمنٹس ہوتے ہیں وہ پھر اداروں میں تناؤ پیدا کرتے ہیں. لیکن کنڈی صاحب, الیکٹرانک ووٹنگ مشین حکومت لے کر آنا چاہ رہی ہے. ایک ٹائم پر 2017 کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون بھی الیکشن کے ریفارمز لے کر آئی تھی, بہت ساری اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوئی, بڑے اس کے اوپر مشاورت ہوئی. سب سے زیادہ اپوزیشن کو کس بات میں مسئلہ ہے کہ چلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف تو آئیں گے, لیکن حکومت ہمیشہ کہتی رہی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے پہلے ہم لوگ لیجسلیشن کر دیتے ہیں. لیجسلیشن کو تو منوعن طریقے سے اسی طریقے سے تسلیم کرنا پڑے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. اس میں اپوزیشن کو مسئلہ کیا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں انیکا, میں نے اپنے دونوں بھائیوں کی ڈیبیٹ بھی سنی, اس پہ ہم نے پہلے بھی کافی ڈیبیٹ کی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ امجد بھائی ہیں, یہ ایک سلجھے ہوئے اور بڑے سنجیدہ پولیٹیشین ہیں. جب قانون سازی ہوتی ہے پارلیمنٹ میں تو اس میں اپوزیشن کو اور تمام پارٹیز کو آن بورڈ لیا جاتا ہے کہ ہم قانون سازی لے کے آ رہے ہیں, اور الیکشن کے حوالے سے باقی بھی, اور اس کے اوپر بات چیت ہوتی ہے. پہلے تو جس طریقے سے ان بلوں کو, جو آپ کو یاد ہوگا تاریخی طور پر جو بلڈوز کیے گئے تھے بل, جس پہ کورم بھی پوائنٹ آؤٹ ہوا تھا, اور کورم ڈپٹی اسپیکر نے وہ گنتی بھی نہیں کی. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا اپوزیشن نے ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع کری تھی. تحریک جمع کرنے کے بعد اسپیکر صاحب نے رابطہ کیا کہ آپ یہ لے لیں, اور میں آن دی فلور آف دی ہاؤس اپنی چیئر پہ بیٹھ کے ایک فیصلہ سناؤں گا جس پہ یہ ہوگا کہ ہم یہ دوبارہ پارلیمنٹ میں لا کے اس کو دوبارہ ڈیبیٹ کریں گے اور اس کو پاس کریں گے. اور انہوں نے سنایا, ہم نے اپنا عدم اعتماد کی تحریک واپس لی. انہوں نے کہا کہ ہم اس بلز کو ریوزٹ کریں گے اور اس کے بعد پھر ہم اس کو پراپرلی وہ کریں گے. اب اگلے دن ان کے وفاقی وزیر آ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ ہم بالکل ریوزٹ نہیں کریں گے, اسپیکر کو بائی پاس کر جاتے ہیں. آج تک وہ چیز نہیں ہوئی. پھر جب یہ بل الیکشن کمیشن گیا, وہاں پر انہوں نے 37 اس پر اعتراضات اٹھا دیے. کچھ چیزیں تھیں جو کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنی تھی انہوں نے. اگر اعتراضات اٹھا دیے جاتے ہیں تو بندہ بیٹھ کے اس کے اعتراضات کو دور کرتا ہے, بیٹھتے ہیں کہ جی آپ بتائیں کہ اس کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے. وہ آپ اس کو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ لوگ جو ہے مطلب ہے کہ جو برا بھلا انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے پیسے پکڑ لیے. حالانکہ آپ نے ابھی اپنے انٹرو میں کہا کہ وہ ان کے اپوائنٹی ہیں, یہ شرف ہمیں حاصل نہیں ہوا جو جیسے یہ کہتے ہیں کہ جی پچھلی دفعہ لیڈر آف دی ہاؤس اور اپوزیشن نے فلاں بندے کو بنا دیا اور ہم کنٹینیو کرتے ہیں. انہوں نے ہی ان کو کیا. اس وقت ان کو نہیں پتہ تھا کہ جو ہمارے الیکشن کمشنر ہیں, چیف الیکشن کمشنر, ان کے تعلقات ان کے ساتھ ابھی ان کو پتہ چلا. لیکن جو میرے معلومات کے مطابق ہیں, ان کا جو ٹینیور رہا ہے اسلام آباد میں رہے ہیں, وہ انہوں نے یہاں پہ سرو کیا ہے. باقی جو ہے انہوں نے بڑا اچھے طریقے سے, ان کی اچھی ریپوٹیشن ہے. حالانکہ انہوں نے اپوائنٹ کیا, میں بھی کہتا ہوں کہ ان کی اچھی ریپوٹیشن ہے. ہمارے بھی شاید کچھ ایشوز پہ الیکشن کمیشن کے اختلافات ہوں گے. ہم بھی کہتے ہیں کہ آر ٹی ایس کیسے بیٹھا, تو یہ اعظم سواتی نے بتایا کہ یہ الیکشن کمیشن خدا نہ خواستہ پیسے پکڑتی ہے. تو اعظم سواتی صاحب یہی بتائیں گے آر ٹی ایس سسٹم بٹھانے میں. ابھی تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ شکوہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی بڑی طرفداری کی جا رہی ہے الیکشن کمیشن پاکستان کی طرف. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اعظم سواتی صاحب کہہ رہے ہیں انہوں نے پیسے پکڑے, ان کے پاس کوئی ثبوت ہے؟ فیک نیوز بنا دیا جائے اس کو, مطلب فیک نیوز کے طور پہ کہہ دیا جائے. فیک نیوز کے خلاف پی ایم ڈی آ رہا ہے نا. دیکھیں ان کے اپنے وزراء, ایک یہ وزیر, ایک اور وزیر کا اس کو بھی فیک نیوز کو میں بتاؤں گا, جو کہ ایک اور وزیر کا بھی فیک نیوز کا نکلتا ہے وہ الیکشن کے حوالے سے. تو جس طریقے سے اعظم سواتی صاحب ایک سینئر وزیر ہیں, انہوں نے جس طریقے سے ایک کانسٹیٹیوشنل ادارے کو برا بھلا کہا. دیکھیں سیاستدان کو تو کہتے ہیں یہ مطلب ہے کہ حب الوطن نہیں ہے, یہ غدار ہیں,
اور یہ چور ہیں, یہ ڈاکو یہ ہیں. آپ لوگ بھی کہتے رہے ہیں, PMLN کو سب سے پہلے مودی کا یار کس نے بولا تھا؟ آپ لوگوں نے بولا تھا نا. اب ہم پہ یہی الزام ہے کہ یہ سارے چور ہیں, ڈاکو ہیں, ہمیں ابھی انہوں نے پھانسی چڑھا دی ہے, ہم پہ ثابت کیسے؟ آج آپ اداروں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے پیسے پکڑے ہوئے جہنم میں جائیں, جو آپ کی بات نہیں فواد چودھری صاحب تو کہہ رہے ہیں ہم اداروں کی بات ہی نہیں کر رہے, ہم تو شخصیات کی بات کر رہے ابھی ہیں. بات کر رہے ہیں نا. جس دن یہ بات ہوئی تھی, شام کو ہماری انفارمیشن منسٹر صاحب کو یہ پتہ نہیں تھا کہ اعظم سواتی نے کیا بات کی ہے. ان کو پتہ تھا لیکن وہ کہہ رہے کہ پتہ نہیں, اپنا وہ کور اپ کرنا چاہتے. پھر ایک اور بات, سب سے امپورٹنٹ بات, ان کے ایک انٹیریئر منسٹر نے بات کی تھی کہ ہم نے TLP کو بین کر دیا. آپ نے سنا تھا نا TLP بین. تو مجھے بتائیں کنٹونمنٹ کے الیکشن میں انہوں نے حصہ لیا کہ نہیں لیا؟ چلے میں یہ سوال لے کر جاتی ہوں نیازی صاحب کی طرف. نیوز کی بات کر رہا ہوں. چلے کہ اتنا جھوٹ بولتے ہیں ٹی وی پہ آ کے. ابھی انٹیریئر منسٹر نے اعتبار ختم ہو گیا اپوزیشن اور گورنمنٹ کا. کیا آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ انہوں نے کہا TLP بینڈ ہے؟ کہا ہے نا کہ نہیں کہا؟ کہا ہے, بالکل کہا ہے, الیکشن میں حصہ لیا, اناؤنسمنٹ ہوئی تھی. الیکشن میں حصہ لیا کہ نہیں چل لیا؟ میں نیازی صاحب کی طرف لے کر جاؤں گی نئے سوال, لیکن اس سے پہلے مجھے ذرا بریک کی طرف جانے دیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد پھر غلط بیانی اور اس کو پھر سے صحیح کرنا, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا بار بار عہدے داران کو تبدیل کرنا, یہ کس سمت اشارہ کرتا ہے, ایک بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. امجد صاحب, سب سے پہلے آپ کی طرف ہی, ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے عہدے داران سے نہ بننا اور بارہا تبدیل کرنا, اس کو بھی ایک بہت بڑا ایشو بنا کر سامنے رکھا جا رہا ہے کہ نہ آپ کی پنجاب میں IG سے بنتی ہے, نہ آپ لوگوں کی جو ہے وہ چیف سیکرٹری سے بنتی ہے, نہ آپ کے FBR کے چیئرمین سے بنتی ہے. اب یہ آپ کے اپنے رکھے ہوئے چیف الیکشن کمشنر ہیں, آپ کی ان سے بھی نہیں بن رہی, یعنی آپ لوگوں کی بننی کسی سے نہیں ہے. یہ جو ایک امپریشن پڑ رہا ہے نیاز صاحب, از دس اے کریکٹ امپریشن یا اس کو فکس کرے گی کچھ PTI؟ انیکا, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پارٹی عہدیداران نہیں ہیں, یہ گورنمنٹ سرونٹس ہیں, اور گورنمنٹ سرونٹس اگر پرفارم نہیں کرے گا تو ان کو چینج کرنا گورنمنٹ کا حق ہے. یہ کوئی اتنا, میں نہیں سمجھتا اسے کوئی جو گورنمنٹ کا جو حق ہے, کیونکہ وہ سمجھتی ہے کہ لوگوں کو جتنا کوئی ریلیف دے سکتا ہے, جتنی اس کی سکلز ہیں, اگر وہ اپنی سکلز میں کامیاب نہیں ہوتا اس کی, تو اس کو چینج کرنا چاہیے. اور چونکہ یہ گلا سڑا نظام جو تھا, اس میں سے ہم بہتری کی کوشش, تاکہ لوگوں تک جو ہے وہ ثمرات آنے چاہیے گڈ گورننس کے. اور بہت سارے ایسے ایشوز ہوتے ہیں جس کو پرائم منسٹر کے ویژن کے مطابق دیکھا جاتا ہوتا ہے اور پرکھا جا رہا ہوتا ہے, تو وہ جب وہ اس لیول تک کام نہیں کر سکتے تو ڈیفینیٹلی ان کو فارغ کرنا چاہیے. میں تو سمجھتا ہوں اور بھی ریفارمز لے کے آنی چاہیے. جو لوگ دیکھیں, آپ نے ایک فوج کے اندر ایک سسٹم دیکھا ہوگا کہ جب ایک بیج آتا ہے تو اس میں 260 کا بیج ہوتا ہے, تو آخر میں لیفٹیننٹ جنرل کو ایک ہی بن پاتا ہے یا دو بن پاتے ہیں. یہاں اگر آپ نے دیکھا ہو جتنے بھی سول سرونٹس ہیں کہ ان کی وہی پرانا سسٹم چلا آ رہا ہے, تو سارے کوئی DC لگے ہوتے ہیں, کوئی چیف سیکرٹری لگے ہوتے ہیں. سول سرونٹ کو ہونا چاہیے تھا, اس طریقے کے سب نہیں پاکستان میں پنپ سکا سسٹم. I agree with you. This is the government's prerogative. ان کے فیصلے کے تحت ان کو جس جگہ پر جو سوٹیبل لگتا ہے وہ لگانا ہوتا ہے, لیکن یہ بہت تواتر سے ہوتا جا رہا ہے امجد صاحب. مسئلہ یہ ہے کہ اس کی وجہ سے ایک کوئی کام کرنا شروع کرے تو دوسرا آ جاتا ہے. یہ مطلب چیف الیکشن کمشنر کام نہیں کر رہے؟ نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ جو پرفارم نہیں کر رہا تو اس کو چینج کرنا چاہیے. چیف الیکشن دیکھے آرٹیکل 219 کے تحت اس کی ذمہ داری اپنی بنتی تھی. ایون سپریم کورٹ نے اپنے سینٹ کے جو الیکشن ہونے جا رہے تھے, جس میں گورنمنٹ کہہ رہی تھی کہ ان کو صاف اور شفاف ہونا چاہیے, بلکہ اوپن بیلٹ پیپر ہونا چاہیے, تو اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو سپریم کورٹ نے اپنے اس فیصلے میں بھی لکھا ہے کہ آپ جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ اور شفاف الیکشن کے انعقاد کرائیں. تو کیا وہ کامیاب ہوا؟ ہم تو کہہ رہے تھے تمام پارٹیوں نے, پھر ہم نے کہا تھا کہ اس پہ تمام پارٹیوں کے تحفظات بھی آئیں گے, اور وہی ہوا. آج بھی ہم اس لیے کہہ رہے ہیں, رانا صاحب بھی بیٹھے ہیں, میرے سینئر بھائی ہیں, پالیٹیشین بھی ہیں, سمجھدار بھی ہیں, فیصل کنڈی صاحب بھائی ہیں, تو یہ خود مانیں گے کہ اس ملک کی اس وقت جو سب سے بڑی ضرورت ہے وہ شفاف الیکشن ہے, کیونکہ وہ نمائند. رائٹ, رانا صاحب آپ کی طرف ہی میں آؤں گی. یہ کویسچن یہ آپ نے بھی پوائنٹ ریز کیا تھا, یہ اب نیازی صاحب نے بھی ریز کیا ہے کہ ہر الیکشن کے بعد
कोई ना कोई जमात ये बात ज़रूर कर रही होती है कि धांधली है, चाहे वो अभी जो कैंटोनमेंट के इंतखाबात हुए हैं या उससे पहले ज़िमनी इंतखाबात होते हैं या फिर जो जनरल इलेक्शंस हैं उसके अंदर भी। नाउ दिस नीड्स टू बी सॉल्व, कोई हल तो निकालना ही होगा, बजाय ये कि एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाए जाएं, चाहे वो पीटीआई की तरफ से हो या बाकी ऑपोजिशन की तरफ से हो। ये जो पीटीआई सोल्यूशन सामने पेश कर रही है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स का, क्या आपकी नजर में ये वायबल सोल्यूशन है? सेकेंडली, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ऑपोजिशन को ऑन बोर्ड लाने के लिए क्या करना चाहिए इस मौके के ऊपर? अभी हमें इस पे दो टेक्निकल इश्यूज हैं कि ये इतना हमने इसका पायलट प्रोजेक्ट किया था जिसपे ये और बाकी यूरोपियन यूनियन बहुत सारे मुल्क 80% लोग इसको छोड़ चुके हैं, है नहीं हो। लेकिन मेरा जो इससे ज्यादा मसला है वो पॉलिटिकल मसला है कि जिस काम के लिए जा रहे हैं ये आप काम करने कि शफाफियत लानी है, इलेक्शनों की एक्सेप्टेबिलिटी, कबूलियत उसकी करनी है कि ये इलेक्शन कंट्रोवर्शी मुतनाज़ा ना हो। वो अगर सारे स्टेक होल्डर उस पर आप कंसेंसस से, आप इत्फाक राय से कानून रिफॉर्म्स नहीं लाएंगे, अमेंडमेंट्स नहीं लाएंगे, तो वो उससे ज्यादा कंट्रोवर्सी आ जाएगी। अब आप बताएं, हम मानते नहीं हैं, ये इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं, ये तो पहले से भी बुरा इसका असर हो जाएगा। लेकिन मैं जो बात करने जा रहा हूं वो ये है कि अगर हमने जो पीपल्स पार्टी ने अमेंडमेंट्स की थी, शायद अमजद खान को पता हो, पिछली दौर में हमने भी की थी कोई 40 के करीब अमेंडमेंट इलेक्शन लॉज में, तो वो की थी। हमारे पास बहुत ज्यादा तजावीज थी, लेकिन वो की थी जिसमें पीटीआई, पीपल्स पार्टी, सारी पार्टियां राजी थी। कमेटी बनी थी जिसमें इनके सीनियर लोग थे, इंक्लूडिंग आरफ अलवी साहब, असद उमर साहब, और उन्होंने एग्री किया, वो 40 हमने की। अब बात यह है कि कुछ हमने तजावीज दी है, कुछ इन्होंने जो फैसल ने बात किया, जिस तरह इन्होंने बलडोज किया इन्होंने, और जिस तरह फिर वादा हुआ कि हम वापस लाएंगे, ये तो हर तरीका एक डिक्टेटराना फाशिस्ट जो होते हैं लोग उस तरह अंदाज से करते हैं। लेकिन राणा साहब गवर्नमेंट समझती है कि आप लोग भी इकट्ठी करके बैठे हुए हैं, आप लोग भी हर बात के ऊपर जो है आप लोगों से मुराद ये ऑपोजिशन नहीं, हमारी बात में लॉजिक होता है, हमारी बात में रीजनिंग होती है, हम ऑपोजिशन है। हमें ये तो हम मुखालफत पागल है। हमें तो इनकी तो नीयत जो शफाफियत की ये है कि इन्होंने जितने इलेक्शन जिमनी कराए हैं उसमें इनका आप देख लें रवैया क्या था। इन्होंने हर सूरत कोशिश की है कि बेईमानी हम करें, हम इसको धांधली करें, धुंधले गैप बंदे कर दे। लेकिन ये इशू ही नहीं है। इशू ये है कि जो डेमोक्रेसी होती है, जो पार्लिमानी सिस्टम होते हैं, उसमें अपोजिशन भी एक उसी एक गाड़ी का पहिया है, राइट, उसके बगैर नहीं चल सकती। तो ये इस तरह किस तरह कर सकते हैं? कोई इनको सीफा आया हुआ है कि ये जरूर काम करना है? कोई और तरीका दुनिया में नहीं रह गया शफाफियत के लिए। दूसरा मैं एक बात बताऊं, 80% इलेक्शन जो शफाफ होते हैं वो पोलिंग दिन से पहले होते हैं। उसमें मैनिपुलेशनें होती हैं, उसमें माहौल बनते हैं, उसमें लोगों की हॉर्स ट्रेडिंग और टर्न कोट होते, कोई उधर जा रहा होता है, कोई उधर जा रहा होता है, कोई आपको पता है सारा किस तरह मामला चलते हैं। और इलेक्शन कमीशन जहाँ शफाफ इलेक्शन, ये फिर इलेक्शन कमीशन के साथ कोऑपरेट क्यों नहीं करते? जब भी जिमनी इलेक्शन हुआ है उनके साथ इन्होंने कोऑपरेट नहीं किया। वो तो बाउंड है 219 के तहत कि मैंने शफाफ इलेक्शन कराने हैं भाई, लेकिन वहाँ वो भी एडमिनिस्ट्रेशन को बाउंड किया हुआ है, इंतजामिया को आईन ने बाउंड किया है कि आप सब अदारे इलेक्शन कमीशन को शफाफ इलेक्शन कराने के सिलसिला में उसके साथ उनकी मदद करेंगे। ठीक है, इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन में है, अमजद खान को पता है सारी बात का। राइट, तो ये किस तरह कोऑपरेट करता है? वो तो उसका तो फोन डीएसपी नहीं सुनता, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का। नहीं, अभी तो फुल ऑन लड़ाई हो रही है ना राणा साहब, अब तो पक्की लड़ाई हो गई। वो जो पहले थोड़ा बहुत भी कोऑपरेशन चल रही थी, अब तो आपस में पता, वो एक बड़ा सीजन मैच्योर आदमी है, इनका लगाया हुआ है। ये जो बात कर रहे थे शेख रशीद को, आपने शेख रशीद को किसी ने फोन नहीं किया, ये तो मैं और वहाँ खाज साहब गए थे, परवेज खड़क साहब ने इसका नाम दिया था, क्योंकि पहले नाम 7, 8, 10 कंसेंसस नहीं हुआ था, क्योंकि हम भी समझते थे ये क्रेडिबल बंदा है, नाम इन्होंने दिया था। हमने कहा ठीक है यार ये खत्म करें, और हमने इसको एक्सेप्ट किया। ये इन्होंने लगाए हुए हैं। ठीक, आप कहते हैं कि जी पक्की लड़ाई वाला मसला ही नहीं उसका, हम जानते हैं उसको, अमजद खान भी जानता होगा, सारी दुनिया जानती है, क्योंकि उसकी लंबी सर्विस है, शुरू से लेके जो ग्रेड 17 से 22 तक पहुंचे हैं, असिस्टेंट कमिश्नर से ऊपर तक।
تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے معاملہ نہ چلائیں کہ ہر ایک کو دبانا ہے, ہر ایک کو مارنا ہے. بھائی اگر تمہیں لب ہی گئی ہے تو ٹھنڈی کر کے کھاؤ. یہ ایک بڑا مطلب ٹھنڈی کر کے کھانا پتہ نہیں کتنا آسان, کتنا مشکل. رانا صاحب میں ذرا کنڈی صاحب کی طرف بھی جانا چاہتی ہوں, کیونکہ آپ لوگوں کا سمجھ آ رہی ہے. ٹھیک ہے, پاؤں کے نیچے جب ٹھیک ہے, نکلا نا تو ان کو تارے نظر آ جائیں گے دن میں. یہ تھریٹ کی طرح لوں یا سجیشن کی طرح لوں رانا صاحب؟ یہ تارے نظر آ رہے ہیں. ہم تو ان کو سجیسٹ کرتے ہیں. خدا کے لیے ہم سیاستدان ہیں, ہم نہیں چاہتے ان کے ساتھ کچھ ہو. ٹھیک ہے کنڈی صاحب, آپ بھی یہی سجیسٹ کرتے ہیں, آپ بھی یہی سجیسٹ کر رہے ہیں جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹھنڈا کر کے کھائیں نہیں تو تارے یاد آ جائیں گے پی ٹی آئی کو. ہماری کی جا رہی ہے. دیکھیں جو پی ٹی آئی کا جو حکومت میں آئے ہیں اور جس قسم کا انہوں نے رویہ اختیار کیا ہوا ہے, جس طرح وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر رہے ہیں, تو کل یہ بھی امید کریں کہ جو جس قسم کی یہ چیزیں کر رہے ہیں تو کل یہ بھگتیں گے. کچھ میجورٹی جو پنچھی ہیں یا کچھ پنچھی ہیں وہ تو اڑ جائیں گے. نیازی صاحب جیسے پارٹی کے جو خیر خواہ ہیں وہ ان کے ساتھ رہیں گے, جو ڈیپوٹیشنز والے ہیں وہ چلے جائیں گے ڈیپوٹیشن پہ کسی اور جگہ کام کرنے کے لیے. تو یہ چیزیں جو ہے نا ڈیپوٹیشنز چلے جائیں گے جو ان کا کام خراب کرنے والے ہیں. صحیح. اور جو اب پھر یہ امجد نیازی صاحب وغیرہ ہی اپنی پارٹی میں کھڑے ہوں گے اور کچھ ایسے ان کی طرح جو ہیں. اور کیونکہ آپ دیکھیں نا جو ابھی آج جو ان کو بہت ان کے جو چیمپئن ہے جو آگے بڑھ کے بیانات دیتے ہیں, کون؟ وہ تو مشرف صاحب کے ساتھ بھی تھے. وہ تو فواد چودھری صاحب کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں, بہت سے لوگ ہیں. ایک فواد چودھری. آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ بہت سے. آپ مجھے ٹائم دیں 10 منٹ میں سب کی ACR آپ کو نکال دوں. چلیں آپ کو جو یاد ہے وہ والے نام بتا دیں. اور وہ پھر ہمارے ساتھ بھی تھے. وہ المیہ یہ ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی تھے. تو یہ ابھی ان کے ساتھ بھی ہیں. آپ دیکھیں نا کیبنٹ اٹھا لیں, آپ فواد چودھری صاحب کو اٹھا لیں, آپ فردوس اشکوان صاحب کو اٹھا لیں, آپ بابا روان صاحب کو اٹھا لیں, آپ جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب کو اٹھا لیں, اب فہمید مرزا صاحب کو دیکھ لیں, اور کون ہے فرنٹ لائن میں, وہ نسیم جو ہے فاروق نسیم صاحب. مطلب نہیں وہ اب تو ادھر ہو گئے نا, اب تو ان کے لیے کام اب ہو گئے نا. اب آپ کے پاس بھی تو کئی مشرف صاحب کی طرف سے آئے تھے. تو میں نے یہی کہا ہے, میں نے کہا یہ المیہ ہے کہ ہمارے ساتھ بھی تھے, باقی پارٹیوں میں بھی تھے, ان کے ساتھ بھی ہیں. اور کل وہ چھلانگ لگا کے ادھر چلے گئے. ہم تو بڑا سمجھاتے رہے 5 سال ان کو, نیازی صاحب وغیرہ کو, اور یہ نہیں سمجھے. ہم نے تو بڑا ان کو بتایا, لیکن ہم اب آ گئے ہیں. اور یہ سب جیسے ان کی آپ نے بات کی نا جو چیف سیکرٹریز اور IG سے, جب ان کمپیٹنٹ حکومت ہوتی ہے اور کمپیٹنٹ افسر آ جاتے ہیں تو یہی حال ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں ان کو ہٹاؤ. افسر کمپیٹنٹ ہے, حکومت, یا آپ دونوں سمجھانے لگے ہوئے ہیں؟ امجد صاحب سن رہے ہیں آپ؟ رانا صاحب نے بھی آپ کو ایک بات سمجھائی ہے اور کنڈی صاحب نے بھی ایک بات سمجھائی ہے. نہیں وہ جو ہے اپنا امجد بھائی جو ہے وہ سمجھے ہوئے ہیں. امجد, اچھا امجد صاحب سمجھے ہوئے. آپ پھوٹ پڑھوانا چاہ رہے ہیں پی ٹی آئی میں؟ نہیں وہ سنجیدہ بندے ہیں. ٹھیک ہے, امجد خان کو سب پتہ ہے, صرف آپ بس کیا کریں یار, چھوڑیں ان باتوں. رانا صاحب بھی تعریف کر رہے ہیں آپ کی, کنڈی صاحب بھی تعریف کر رہے ہیں, آپ کو سمجھ آئی بھی ہے. یعنی مجھے تو لگ رہا ہے امجد صاحب یہ دونوں نا چاہ رہے ہیں کہ آپ کا پی ٹی آئی سے اختلاف ہو جائے. بالکل ان کو پتہ ہے, آپ دعا گو ہیں. دیکھیں میں نظری پہ, رانا صاحب کو بھی پتہ ہے جی, فیصل بھائی کو بھی پتہ ہے کہ میرا نظریے پہ, اور اللہ تعالیٰ کے شکر ہے ہم جہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں وہیں پہ کھڑے ہیں, کیونکہ زندگی میں استقامت ہی پائی ہے ہم نے. تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کہاں پہ کھڑا ہونا ہے, اللہ کا شکر ہے. اور باقی سیاست آنی جانی چیز ہے, لیکن آپ کو نظریے پہ کھڑا رہنا چاہیے, چاہے وہ آپ کی چھاؤں ہے چاہے آپ کی دھوپ میں کھڑے ہیں. تو یہ وقت کے ساتھ آپ کی طرف. جی امجد صاحب بات مکمل کر لیجیے گا. تو باقی جو چیزیں چلتی رہتی ہیں, اصل چیز ہے کہ ہم نے ملک کو آگے کس طرف لے کے جانا ہے. اصل جدوجہد خان صاحب کی اور ہماری یہی ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہمیں پوری امید ہے کہ ہم اس طرف اس ملک کو کافی حد تک کچھ چیزیں بہتری کی طرف چلی گئی ہیں, جیسے اکانومی ہے آپ کی, بہت سارے ادارے جیسے امجد صاحب 170 پہ ڈالر پہنچا ہوا ہے, آپ کہہ رہے ہیں اکانومی بہتری کی طرف چلی گئی ہے, کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہوا تو پھر ڈیفیسٹ میں چلا گیا. پیٹرول کی پھر سمری آ رہی ہے, پیٹرول 10 روپے سے زیادہ آپ بڑھانے لگے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں سب صحیح جا رہا ہے. نہیں آل از ویل والی سچویشن ہے. یہ جو دیکھیں جیسے آپ سٹارٹ میں جب آپ نے سنبھال لی تھی تو اس وقت سے اب تک الحمدللہ کافی ایسے ہیں جو ہم نے بہتری کی طرف لے کے گئے ہیں. اب لوگوں کو ریلیف بھی ہے, یہ نہیں کہ مشکلات ضرور آئی ہیں, مشکلات بھی آئی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ مشکلات نہیں آئی. یہ ویسا والا ریلیف تو نہیں ہے امجد صاحب, مشکلیں اتنی پڑی کہ آسان ہو گئی. نہیں ایسی بات بھی نہیں, اللہ کا شکر ہے. دیکھیں آپ نے نوجوانوں کو کتنے, اب 40 لاکھ خاندانوں کو ہم نے, کسانوں کو جو ہے وہ ریلیف دے رہے ہیں. اس کے بعد نوجوانوں کو قرضہ جات ہیں, ہیلتھ انشورنس ہے, احساس پروگرام ہے, بہت ساری چیزیں الحمدللہ جس میں گورنمنٹ ایک بڑا ریلیف دیا ہے. باقی
जब डॉलर यकीनी है, जब गवर्नमेंट आई थी डॉलर आपके पास था ही नहीं, तो आपने स्ट्रगल की। आज अल्हम्दुलिल्लाह जो है आपका तकरीबन 27 बिलियन तक आपके पास रिजर्व है। चले, मेरे तो पास 2 इससे मिनट आप रह गए। स्टेबल हैं अमजद चीजें। नियाजी साहब, मैं लास्ट क्वेश्चन तीनों से करना चाह रही हूँ। क्या इलेक्शन के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयार है 2023 के इंतखाबात के लिए? बिफोर आई गो टुवर्ड्स द एंडिंग। मैं आपकी तवज्जो से, दोनों भाई हैं, मैं तो आज भी इनको ये दावत भी दूंगा कि सिट टुगेदर और हम एक ऐसे माहौल में जाएं जहां हम कौम को एक ऐसा इलेक्शन दें जो तारीख में ये एक संगे मील साबित हो और Right. पाकिस्तान में एक वाज़ेह ठीक। तब्दीली राना नजर आए। साहब। जो आपकी नुमाइंदा, जो भी नुमाइंदा जमात हो, जो भी नुमाइंदा हो, वो मुंतखब होना चाहिए। राना साहब, अभी आप लोग क्या इंतखाबात के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बैठने को तैयार हैं, बिलखुसूस एक ऐसे मौके के ऊपर जहां पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बारे में कहा जा रहा है कि वो तो आपस में बैठने को तैयार नहीं है। एक मुलाकात होती है, वहां मरियम साहिबा होती हैं, नवाज शरीफ साहब बाहर से तकरीर कर रहे होते हैं, वहां आप भी नहीं होते, वहां शहबाज शरीफ साहब भी नहीं होते, फिर जलसे होते हैं उसके अंदर मरियम नवाज साहिबा नहीं होती जब शहबाज शरीफ साहब होते हैं। तो क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बैठने को तैयार होगी गवर्नमेंट के साथ, कंसिडरिंग दिस खुदा के लिए पार्टी हमारी बिल्कुल मुतहद है, इकट्ठी है। अच्छा, कुछ अगर किसी की बात सुनते हैं तो वो ख्यालात होते हैं अपने अपने। बाकी मियां नवाज शरीफ की क़यादत में पार्टी हमारी बिल्कुल मुतहद है और आगे हम अपना पॉलिटिकल काम कर रहे हैं। रही इलेक्शन की बात, वो इनके साथ हमने बैठने की, हम हर वो जो लेजिस्लेशन बेहतर है, हर वो कानून साजी जो अवाम और मुल्क के लिए बेहतर है, जो ये करना चाहते हैं, अच्छी रिफॉर्म्स लाना चाहते हैं। हमने तो पहले दिन कहा था चार्टर और इकोनॉमी बनाए, यहाँ बैठे। राना साहब, वो लेकिन शहबाज हम शरीफ साहब ने करने को कहा था तैयार हैं, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का, मरियम इनकी नवाज साहिबा ने बातें मना कर सुनने के दिया लिए था। हम बैठने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन राना साहब, शहबाज शरीफ साहब ने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की थी, मरियम साहिबा ने रद्द कर दी थी। आज भी एक मुलाकात हुई है, उस मुलाकात में शहबाज शरीफ भी नहीं थे, आप भी नहीं थे। नहीं, मैं बताऊं कि आज वो डिवीजन वाइज मीटिंग हो रही है। कल मैंने होना है और कल बालपुर है, वो मेरी ड्यूटी है। कल मियां साहब फिर होंगे। मेरी हर डिवीजन वाइज, आज तो शायद खकान भी नहीं था, डिवीजन वाइज लगी हुई है ड्यूटी। राइट। शहबाज साहब उधर कोई डेलीगेशन बलोचिस्तान से आया हुआ था, उधर उनके साथ मीटिंग कर रहे थे। सारे के सारे डिवीजन वाइज डीजी खान से शुरू हुए। आज डीजी खान था, कल बालपुर है जो हमने करना है, परसों मेरा कोई और है, किसी और की ड्यूटी है। सीनियर लोग हैं वो 2-2 हैं जो कर रहे हैं, सारा वहां बैठेंगे। और कल मैं जाऊंगा। ये क्यों आप 2-2-4 करते रहते हैं कि हम सारी जवाब आप लोग मौका देते हैं, हम 2-2-4 कर लेते हैं, मतलब आप लोग मौका ना दे तो हम नहीं करेंगे। चले, अच्छा, मैं कुंडी साहब की तरफ भी जाऊंगी। कुंडी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो राना साहब तो कह रहे हैं हम बैठने को तैयार होंगे अगर गवर्नमेंट बैठने वाली होगी। अमजद खान नियाजी साहब ने दावत दे दी है, आप बैठने को तैयार है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर बात करने को? देखिए, पहली बात तो है कि इन्होंने जो बिल बिल्डोज करके इलेक्शन कमीशन में भेज दिए। फिर मैंने आपको पहले ही कहा कि स्पीकर साहब के कहने पे, मतलब हम स्पीकर इज स्टूडेंट, उसके कहने पे हमने सब कुछ किया। आज मुझे पता है स्पीकर साहब ने जो चीज़ें कही थी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, अपनी चेयर से जो बातें की थी, क्या उस पर अमल दरामद हुआ? हम कैसे एतबार करें? ये अमजद भाई जो हैं, इन्होंने भी हाउस चेयर करते रहे, इनका एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड है। इनके पता है कि अगर वो स्पीकर की चेयर से एक बात कह दी जाए, स्पीकर कहे कि मैंने करना है, उस पर अमल दरामद करना भी हुकूमत का काम है। और आज तक क्या स्पीकर अपने बात पे कायम रहे? वो बिल दोबारा पार्लियामेंट में लेके आए। तो आप बैठेंगे या नहीं बैठेंगे? नहीं बैठेंगे। कैसे बात करें जब स्पीकर की बात हुकूमत नहीं मान रही, तो किसके साथ बैठे? हुकूमत के साथ? किसके साथ हुकूमत के साथ बैठे? वो अमजद साहब ने आपको देखिए, जब आपने किसी बैकिंग के साथ आपने एक बिल बिल्डोज करके आपने भेज दिए, आप उसको क्या वापस करेंगे? पक्की कटी है? नहीं, कटी की बात नहीं है। देखें, बात चीज़ हो, जब आप कहें, जैसे आपके वफाकी वजीर कहते हैं कि ये इन्होंने पैसे पकड़े हुए, फॉर एग्जांपल, हमारी बात मानो वरना ऐसे हैं, तो कैसे बैठें जब आपने बिल पास करके आपने उसको भेज दिया है उसमें अपना इलेक्शन कमीशन में, उन्होंने इस पर एतराज़ात उठाए। हम यही बात कर रहे थे जब ये चीज़ हो रही थी, तो उस वक्त स्पीकर साहब ने कहा था कि हम इसको रिव्यू करेंगे। क्या उन्होंने रिव्यू किए? ठीक है, जब स्पीकर साहब अपने बात पे कायम नहीं रह सकते, ना ही समझिए, फिर बस ना ही समझो। ठीक है। फैसल करीम कुंडी साहब बहुत शुक्रिया, राना तनवीर साहब बहुत शुक्रिया, अमजद अली खान नियाजी साहब आपने भी ज्वाइन किया। इसी के साथ नाज़रीन, इंतखाबात तो होने हैं और 2 साल रह गए इंतखाबात में। अगर इंतखाबात शफाफ हो जाएं, ऐसे हो जाएंगे, उसके बाद कोई सियासी जमात उठकर ये ना कहे कि इंतखाबात में धांधली हुई है या कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हुई है, तो क्या ही खूब बात होगी। लेकिन पता नहीं पाकिस्तानियों का ये ख्वाब पूरा होगा या नहीं होगा, ये तो वक्त ही बताएगा। अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।